इस वजह से एक ही फिर पढ़ाया था, तो आज जो है पढ़ेंगे सबको इंशाल्लाह। चलते हैं, शुरू करते हैं। देखिए इसमें जो सेकंड यूनिट में दूसरा वाला कसीदा है, वो कसीदा है क़ालतिल खंसा तरसी सखरन, कि हजरत खंसा रज़ी अल्लाह अन्हु ने सख्र की का मरसिया कहते हुए जो कसीदा का है उसको हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन कसीदा से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगता है उसका बैकग्राउंड। तो चलिए हम लोग पहले हजरत खंसा के बारे में जान लेते हैं। तो खंसा रज़ी अल्लाह अन्हु की बात करें तो ये किस में मशहूर थे? ये थे रसा में मशहूर, ठीक है, रसा में यानी मरसिया खनी में। इस पे एक सीधा सा सवाल इस पे बन जाता है कि शायरतुन तश्तहिरु बिर्रसाई, एक शायरा है जो कि मरसिया में मशहूर है, मरसिया उन्होंने किया, तो वो कौन है? तो सीधा सा सवाल आता है, तो आप याद रखें वो खंसा हैं। यही सारी चीज़ें पूछी जाती है, इस वजह से इन सब पे ध्यान रखें इबारत से भी ज़्यादा। तो अब आगे चलते हैं हम लोग। हजरत खंसा को जो नाम है तुमादिर, तुमादिर नाम है, और ये बेटी है इनकी अम्र बिन अशरीद सुलमिया की, ठीक है, अम्र बिन शरीद अस्सुलमिया की बेटी हैं। और हजरत खंसा जो है, खंसा जो ये है, ये इनका लक़ब है, ठीक है। सवाल ये आएगा हुना का शायरतुन लक़बुहा अल खंसा, एक शायरा है जिनका लक़ब खंसा है, फमा इस्मुहा, तो उसका इस्म क्या है? तो आपको फौरन ये बताना पड़ेगा तुमादिर बिन्त अम्र बिन शरीद, ठीक है, एक चीज़। और इसके बारे में एक अहम चीज़ ये है कि इनके अब्बू भी और इनके दोनों भाई यानी मुआविया सख्र, ये कबीले सुलैम के सरदार थे, ठीक है, कबीले सुलैम के क्या थे? सरदार थे, इनके अब्बू और इनके दो भाई मुआविया सख्र। और एक चीज़ यहाँ पे बहुत अहम बहुत अच्छे से याद रखें कि हजरत खंसा के जो दो भाई थे वो थे मुआविया और सख्र, ठीक है, मुआविया और सख्र, ठीक। और दूसरी चीज़ें ये कि ये बहुत खूबसूरत भी थी। तो इनको एक हवाजिन का सरदार है दुरैद बिन सिम्मा, इन्होंने इनको प्रपोजल दिया शादी का पैगाम भेजा, तो उन्होंने उसको ठुकरा दिया। किसने? हजरत खंसा ने कहा नहीं, मैं शादी अपनी कौम में करूँगा, दूसरे कौम में नहीं करूँगी, ये उन्होंने कहा। तो इस तरह का भी सवाल आता है कि मन ही शायरा अल्लती रद्दत खितबत दुरैद बिन सिम्मा, वो कौन से शायरा हैं जिसने दुरैद बिन सिम्मा के शादी का पैगाम लौटा दिया? तो आप बताएंगे तुमादिर बिन्त अम्र बिन शरीद यानी खंसा रज़ी अल्लाह अन्हु। हाँ, अब दूसरी चीज़ ये है जो अहम चीज़ है, वो ये कि हजरत खंसा रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ जो देते थे उनके दो भाई देते थे। कौन? उनके भाई मुआविया और सख्र। तो जब मुआविया और सख्र की वफात हो गई, जब वो इंतकाल कर गए, तो फिर इनको उन पे बहुत ज़्यादा गम हुआ। तो उसी गम में उन्होंने अपने दोनों भाइयों को बहुत ज़्यादा मरसिया कहा है, दोनों भाइयों का, ठीक है। लेकिन उन भाइयों में भी सबसे ज़्यादा अच्छा जो मरसिया का है, सबसे ज़्यादा वो सख्र पे कहा है। इनके दो भाई थे मुआविया और सख्र, ठीक है, मुआविया और सख्र। मुआविया सख्र जब इंतकाल हो गया तो इन दोनों पे इन्होंने कसीदा खूब कहा, मरसिया खूब कहा हजरत खंसा रज़ी अल्लाह अन्हु ने, लेकिन खुसूसन सख्र पे सबसे ज़्यादा कहा, क्योंकि सख्र जो है सबसे ज़्यादा इनका ध्यान रखता था, ठीक है। हाँ जी, तो क्लियर हो रहा है सपना? तो अब आगे देखिए कि जब ये इस्लाम लाई तो इनको जो है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अप्रिशिएट किया और भी हिम्मत अफजाई की, और ये कहकर ही या खुनास, ही या खुनास, यानी कि जीदी या खुनास, ए खंसा और भी कहो, और भी कहो। तो एक सवाल यहाँ पे आ सकता है, बहुत डीप में जाएंगे एग्जामिनर तब, कि ही या खुनास कह करके किसने किसको अप्रिशिएट किया? मन इस्तज़ादा बिक़ौल मन ही शायरा अल्लती इस्तज़ादहा नबी बिक़ौलिही ही या खुनास, वो कौन से शायरा हैं
کہ جن کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اور بھی شعر کہو، اور بھی شعر کہو، یہ کہہ کر کے ہی یا خناس. تو آپ بتائیں گے وہ حضرت خنسہ رضی اللہ عنہ. سمجھ میں آ رہی باتیں؟ بتائیں، ساری چیزیں کلیئر ہو رہی ہیں؟ نہیں کلیئر ہوا. چلیے اوکے. ہاں سر کلیئر اب ہو رہا دیکھیے، ہے. اب حضرت خنسہ رضی اللہ عنہ نے جب اسلام لایا تو اسلام لانے کے بعد لوگوں کی امید یہ تھی کہ اسلام لانے کی وجہ سے جو اپنے دونوں بھائیوں پہ روتی رہتی ہیں، ان کی وجہ سے جیسے مرثیہ کہنا یہ جاہلیت کا طریقہ تھا، تو لوگوں نے سوچا کہ رک جائیں گی، لیکن وہ رکی نہیں، بلکہ صخر پہ تو اور بھی زیادہ ان کا غم بہت زیادہ ہو گیا صخر کے بارے میں، اور وہ روتی رہیں، اور کہا جاتا ہے کہ ان کی دونوں آنکھیں سفید ہو گئی تھی غم کی وجہ سے. اور وہ یہ بات کہتی تھی، اسلام لانے کے بعد بھی وہ رویا کرتی تھی صخر پہ بہت زیادہ. ٹھیک ہے، صخر پہ رویا کرتی تھی. مجھے لگتا ہے کہ لوگوں نے کہا ہوگا کہ اسلام لائے ہو تو کیوں روتی ہو، تو انہوں نے یہ کہا تھا كنت ابکی له من الثار وانا اليوم ابکی له من النار. ٹھیک ہے، کہ کل جو میں روتا تھا ان پہ انتقام لینے کے لیے روتا تھا، کیونکہ ان کا قتل ہو گیا، لیکن آج میں ان پہ روتا ہوں آگ کی وجہ سے. اب یہ سوال آ سکتا ہے کیونکہ کل آج جو ہے اسلام چونکہ نہیں لایا صخر، تو اس کی وجہ سے وہ جہنم میں جائے گا، اس وجہ سے آج رو رہا ہے. لیکن وہ جو زمانہ جہالیت میں روتی تھی اس وجہ سے روتی تھی کہ ان کا انتقال ہو گیا، لوگوں نے اس کو قتل کر دیا. یہاں پہ ایک چیز اور یہ سوال آ سکتا ہے کہ من قالت، کس نے یہ کہا تھا كنت ابکی له من الثار وانا اليوم ابکی له من النار، کل میں اس کو انتقام کی وجہ سے رو رہی تھی، آج جو ہے آگ کی وجہ سے رو رہی ہوں. تو کس نے کہا تھا؟ تو آپ فوراً بتائیں گے کہ یہ حضرت خنسہ نے کہا تھا. ٹھیک ہے، اور آگے چلتے ہیں. اب حضرت خنسہ کے بارے میں ایک بہت ہی مشہور چیز ہے، بہت مشہور بات، وہ یہ کہ انہوں نے اپنے 4 بیٹوں کو جنگ قادسیہ میں کہا تھا کہ لڑنے جاؤ، ان کو ابھارا تھا لڑنے پر. اور جب 4 بیٹوں کا اس شہادت شہید ہو گئے تو انہوں نے ان کی شہادت کو بہت ہی مطلب قبول کیا، اور انہوں نے یہ کہا تھا الحمدللہ الذی شرفنی بقتلہم وارجو ان یجمعنی بہم فی مستقر رحمتہ. تو جب ان کے 4 بیٹے حضرت خنسہ کے جنگ قادسیہ میں شہید ہو گئے تو انہوں نے کہا تھا کہ تمام تعریف صلی اللہ کیا ہے کہ جس نے مجھے ان کی شہادت سے مالا مال کیا، اور میں اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ اللہ مجھے ان کے ساتھ ملائیں گے اپنے جنت میں. ٹھیک ہے، تو اس میں سے اب یہ بھی سوال آ سکتا ہے کہ حضرت کس جنگ میں حضرت خنسہ کے 4 بیٹے شہید ہوئے تھے، یا یہ کہ ایک شاعرہ ہیں کہ جن کے 4 بیٹے حرب جنگ قادسیہ میں شہید ہوئے تھے، تو اس شاعرہ کا نام کیا ہے؟ بس یہ ہے کہ ہمارا کانسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے، تو ایگزامنر کسی طرح سے بھی گھما دیتے ہیں. اب یہ بھی سوال آ سکتا ہے، حسن زیات ہے نا چونکہ یہ کس نے کہا تھا کہ الحمدللہ الذی شرفنی بقتلہم وارجو ان یجمعنی بہم فی مستقر رحمتہ. تو آپ فوراً بتائیں گے حضرت خنسہ نے کہا تھا. کیوں کہا تھا؟ اس وجہ سے کہا تھا ان کے 4 بیٹے شہید ہو گئے تھے. ٹھیک ہے، ہاں سر اب آگے ہلو سر، چلتے ہیں. یاد کرو ہجرہ ہو گیا سر؟ ہاں ہو ہلو، گیا تھا اس دن. ہاں ہو گیا تھا. ہو گیا تھا. اچھا آپ وہ ویڈیو دیکھ لیجئے گا. اس دن آئے نہیں تھے، اس دن بہت کم لوگ آئے تھے، اس وجہ سے میں نے ایک ہی شعر پڑھایا. اس کے بعد میں نے دیکھا سب ایم ایس سی میں بزی ہیں، تو میں نے کہا کہ رک جاتے ہیں 2-4 دن. ہاں ٹھیک سر. تو چلیے آگے چلتے ہیں. اب دیکھیے حضرت خنسہ رضی اللہ عنہ کی جو مین اہم صفت ہے وہ یہ ہے کہ رسا میں مشہور ہیں. تو کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی ان سے رسا میں مطلب مرثیہ نگاری میں، مرثیہ کہنے میں، شعر رسا میں آگے نہیں بڑھا حضرت خنسہ رضی اللہ عنہ سے. اور ان کے بارے میں نابغہ، جریر اور بشار کا کہنا تھا کہ انہا افضل من الرجال، کہ یہ عورتوں سے بھی، مردوں سے بھی زیادہ افضل، زیادہ اچھی شاعری کرتی ہیں. تو اب یہ ایک بہت ہی گہری چیز ہے.
مجھے نہیں لگتا کہ یہ سب چیز اتنا گہرائی میں جائیں گے، لیکن چونکہ دوسرے بار ایگزام ہو رہا ہے کہ ہو سکتا ہے BPSC میں اور زیادہ گہرائی میں جائیں، کہ کس نے جو ہے حضرت خنسا کے بارے میں کہا تھا کہ انہا افضل من الرجال، کہ مردوں سے بھی زیادہ اچھی شاعری کرتی ہیں، تو آپ فوراً بتائیں گے یہ جو ہے نابغہ جریر بشار، یہ ان کا یہ ماننا ہے۔ اوکے، اب ایک سوال یہ آتا ہے کہ انہوں نے کس طرح کی شاعری کی ہے حضرت خنسا رضی اللہ عنہ نے؟ تو انہوں نے جو شاعری کی ہے ان میں سب سے زیادہ پہلو جو نمایاں پہلو ہے وہ ہے فخر اور رسا۔ انہوں نے فخریہ اور رسائیہ مرثیہ کہا ہے۔ اب ریزن یہ ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ فخر پہ انہوں نے شاعری اس وجہ سے کی ہے کہ ان کا باپ جو تھا سب سے بہترین، قوم کا سب سے نمایاں آدمی تھا، اور ان کے بھائی جو تھے مضر قبیلہ کے سب سے بہترین لوگ تھے۔ کیوں؟ وجہ ہے کہ ان کے باپ، ان کے دونوں بھائی، یہ مضر قبیلہ کے جو قبیلہ سلیم تھا ان کے سردار تھے، تو اس وجہ سے جب سردار ہے تو اپنے باپ پہ فخریہ شاعری تو کرے گی ہی، تو اس وجہ سے ان کے ایک عنصر غالب ہے ان کی شاعری میں فخر کا۔ لیکن دوسرا جو سب سے اہم عنصر ہے جس کی وجہ سے یہ مشہور بھی ہیں وہ ہے رسا کا، اور ہمیں یہی یاد رکھنا ہے مین، کہ حضرت خنسا رضی اللہ عنہ رسا میں مشہور ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ان کے بارے میں ایک بہت مشہور بات ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ عموماً اکثر کوشچن میں آتا ہے کہ اپنے دونوں بھائیوں کے قتل سے پہلے وہ جو ہے کبھی ایک شعر، کبھی دو شعر، کبھی تین شعر اس طرح سے کہتی تھیں، کبھی 2 بیت، کبھی 3 بیت، ٹھیک ہے، شعر جس کو بولتے ہیں۔ لیکن جب ان دونوں کا انتقال ہو گیا، جب دونوں قتل کر دیے گئے، تب جو ہے ان کے شعر کا دریا پھوٹا اور پھر خوب وہ شاعری کرنے لگی، ٹھیک ہے۔ تو یہ والا جو ہے جملہ بہت مشہور ہے، من ہی الشاعرہ التی لا تقول الا بیتین اب الثلاثه قبل مقتل اخویہا، وہ کون سی شاعرہ ہیں جو کہ اپنے بھائی کے، دونوں بھائیوں کے قتل سے پہلے 2 شعر یا 3 شعر کہتی تھیں؟ فلما قتل فاض الدم من عینیہ، لیکن جب ان دونوں کا انتقال ہو گیا تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑے، والشعر من قلبہا، اور ان کے شعر سے اور ان کے دل سے شعر بہ پڑا۔ تو یہ سوال آتا ہے، تو آپ کیا بتائیں گے؟ یہ حضرت خنسا ہیں، ٹھیک ہے۔ سمجھ میں آ رہا ہے؟ کلیئر ہو رہا ہے؟ بتائیں، ایسا تو نہیں کہ کچھ غموض ہے؟ ہاں سر، اچھا جی چلیں، میں اصل میں دھیان یہ رکھتا ہوں کہ جو چیزیں آ سکتی ہیں اس پیٹرن پہ پڑھیں تو زیادہ اچھا ہے، ورنہ صرف ترجمہ کر لیں گے اور سمجھے میں کچھ نہیں آیا تو پھر۔ چلیے اب ہم شعر پڑھتے ہیں، یہ والا قصیدہ ہے ان پہ حضرت خنسا رضی اللہ عنہ کا، تو ہم یہ قصیدہ پڑھ لیتے ہیں۔ چلیے، آئین یجودا ولا تجمودا الا تبکیانی لصخر الندى، یہ شعر بہت ہی زیادہ مشہور ہے، بہت زیادہ مشہور، تو اس وجہ سے آپ یہ یاد رکھیں گے کہ من قال هذا البيت، یہ شعر کس نے کہا؟ آئین یجودا ولا تجمودا الا تبکیانی لصخر الندى، تو آپ فوراً بتائیں گے کہ یہ شعر حضرت خنسا رضی اللہ عنہ نے کہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسری چیز یہ کہ ہم یہ جو پورا قصیدہ پڑھنے جا رہے ہیں، اس پورے قصیدے میں حضرت خنسا رضی اللہ عنہ نے فخر پہ مرثیہ کہا ہے، ٹھیک ہے، فخر پہ مرثیہ کہا ہے، تو یہ چیز بھی آپ یاد رکھیں گے۔ سر میٹ اور چلیے کیجئے، پلیز کسی کی طرف سے اگر ڈسٹربنس ہو تو میوٹ کر لیجئے تاکہ، چلیے ٹھیک ہے، میوٹ ہے۔ آئینہ یجودا، اے میری دونوں آنکھیں، آئینیہ، اے میری دونوں آنکھیں، جودا، جاد یجودو کا مطلب ہوتا ہے سخاوت کرنا، تو آنکھ سخاوت کیا کرے گی؟ آنکھ سخاوت یہی کرے گی، خوب بہے گی نا، آنسو بہائے گی، تو جودا کا مطلب ہے کہ ادمع، یعنی خوب رو، اے میری دونوں آنکھیں جودا، خوب رو، ولا تجمودا، اور تم جمو مت، ولا تجمودا، جمادا اجمودو کا مطلب ہوتا ہے جمنا، مطلب یہ کہ رونا مت چھوڑو، جس طرح سے کوئی انسان ایک جگہ کھڑا ہو گیا تو اب کہیں جا ہی نہیں رہا، پانی ایک جگہ کھڑا ہو گیا اب بہ ہی نہیں رہا ہے، تو وہی مطلب ہوا ولا تجمودا، ایسا نہ ہو کہ تم ایک جگہ کھڑی ہو جاؤ اور بہو مت۔ اب شعر دیکھیے، آئینہ یجودا ولا تجمودا، اے میرے دونوں آنکھیں بہو، رو جاؤ، ولا تجمودا، اور تم بیٹھو مت جم کر کے،
یعنی مطلب رونا مت چھوڑو. اللہ تجمدہ کا مطلب بیٹھو مت جم کر کے، مطلب رونا مت چھوڑو. اللہ تبکی یعنی لسخر الندى، بقایب کی جانتے ہیں آپ. کیا تم دونوں نہیں رو گی لسخر، اس صخر پہ، الندى جو کہ سراپا سخاوت ہے. ندا کا مطلب کیا ہے؟ ندا کا مطلب ہے سخاوت. ٹھیک ہے، ندا من سے سخاوت. کیا اس صخر پہ نہیں رو گی جو کہ سخاوت والے صخر ہیں. اللہ تبکی یعنی آگے جو ہے وہ صخر کا کہ جو ہے خصوصیات وہ بیان کر رہی ہیں. اللہ تبکیان الجری الجمیع اللہ تبکیان الفتى السیدہ، کیا تم دونوں نہیں روکو گی الجری الجمیع، جو کہ جری من سے کیا ہوتا ہے؟ جری ان کا مطلب ہوتا ہے جرأت مند، بہادر. ٹھیک ہے، کیا تم بہترین بہادر پر نہیں رو گی. اللہ تبکیانی الفتى السیدہ، الفتى ہم جانتے ہیں نوجوان، السیدہ من سے سردار، کیا تم سردار نوجوان پہ نہیں رو گی. تو حضرت خنسا جو ہے صخرے کی تعریف کرتے ہوئے آنکھ سے کہہ رہے ہیں کہ رو اس پہ خوب. ہاں، آگے والا شعر بھی بہت مشہور ہے، اس کو آپ یاد رکھیں گے. رفیع الاماد طویل. جی اس کے پہلے سخر ندوہ سخاوت کا معنی کیا ہے سر؟ دوسرا معنی بتا دیجیے. یہ والا. ہے سر یہ والا سر، سخاوت کا معنی کیا ہے؟ اچھا، سخاوت کا معنی یہ ہے کہ ایک انسان جو ہے بہت زیادہ دل والا ہو. ٹھیک ہے، بہت زیادہ دل والا ہو اور اپنے لوگوں کو جس چیز کی بھی ضرورت پڑتی ہو اور اس کے پاس جو کچھ بھی ہو تو وہ اس کو خوب دیتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہوتا ہے سخاوت. جیسے کسی کے پاس پیسہ ہے، اب لوگوں کو پیسے کی ضرورت ہے تو وہ پیسہ لوٹا رہا ہے، کھانا کھلا رہا ہے، تو اس کو بولتے ہیں سخاوت. ٹھیک ہے، تھینک یو اس کو سر. آپ ٹھیک دیکھ ہے لیجیے بنگلہ میں کیا بولیں گے. ٹھیک ہے سر. رفیع العماد طویل النجادی ساد عشیرته امردا. تو یہ والا شعر بھی بہت ہی مشہور ہے اور اس وجہ سے اس شعر کو یاد رکھیں گے. اس شعر میں آ جائے گا سوال کہ کس نے یہ شعر کہا ہے. یہ بہت مشہور شعر ہے اور میں نے اس میں دیکھا ہے پیٹرن کہ اس طرح کے مشہور شعر ڈال کر کے زیادہ تر پوچھ لیتے ہیں کس نے یہ شعر کہا ہے. تو رفیع العماد، عماد مطلب کیا ہوتا ہے پہلے اس کو سمجھ لیتے ہیں. عماد مطلب ہوتا ہے وہ کھوٹا. عماد جمع عمود، حدیث میں الصلاۃ عماد الدین، نماز جو ہے دین کا ستون ہے. کھوٹا. رفیع من سے بلند، تو بلند کھوٹے والے ہیں. تو مطلب ہوا رفیع من سے بلند، عماد من سے کھوٹا، بلند کھوٹے والے ہیں. یعنی مطلب یہ ہوا کہ ان کا مقام بہت ہی بلند ہے قوم میں، کیونکہ قوم ایک کھوٹا جو ہوتا ہے پورے اس کو سنبھالتا ہے گھر کو، تو ویسے ہی یہ جو ہیں پورے قوم کو سنبھالے ہوئے، معاشرے کو سنبھالے ہوئے، تو ان کا مقام بہت ہی بلند ہے، سردار ہیں یہ مطلب ہوا. طویل النجاد، طویل النجاد کا مفہوم یہ ہے کہ وہ بہت ہی وہ ہیں طاقتور ہیں. ٹھیک ہے، بہت ہی طاقتور ہیں. اب یہ معنی کہاں سے ہے وہ دیکھیے. طویل میں سے جانتے ہیں لمبا، نجات میں سے کیا ہوتا ہے؟ نجات میں سے ہوتا ہے پرتلا، حمالت السیف. حمالت السیف کا مطلب یہ ہوا کہ جو تلوار ہوتی ہے، تلوار کو کا ڈھکن جو ہوتا ہے غطاء کور، تو اس کور کو بولتے ہیں نجات. تو انسان جتنا لمبا ہوگا، جتنا بڑا ہوگا، اتنا ہی وہ کور بھی بڑا ہوگا، کیونکہ تلوار بھی اس کی بڑی ہوگی. اگر انسان ناٹا ہوگا تو کور بھی چھوٹا ہوگا کیونکہ تلوار چھوٹی ہوگی. تو طویل النجات وہ لمبے کور والے ہیں، یعنی کہ لمبے پرتلے والے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جو لمبا پرتلا والا ہوگا اس کا مطلب یہ کہ بہت زیادہ ہینڈسم، بہت زیادہ طاقتور ہوگا. تو اس کا سیدھا مطلب ہم یہ سمجھے طویل النجادی بہت زیادہ خوبصورت اور بہت زیادہ طاقتور ہے وہ. ساد عشیرتہ امردا، سادہ میں سے کیا ہوتا ہے؟ سادہ یسود سیادتن کا مطلب ہوتا ہے سردار بننا. عشیرتن مطلب بولتے ہیں قبیلے کو، عشیرتن جمع عشائر. حدیث میں ہے نا وانذر عشیرتک الاقربین، کہ اپنے مقرب قبیلوں کو ڈرائیں. تو ساد عشیرتہ امردا. امرد میں سے کیا ہوتا ہے؟ امرد میں سے ہوتا ہے کہ اس کا لفظی معنی تو وہ ہوگا کہ جن کے بال وغیرہ نہ نکلے ہوں. ٹھیک ہے، جس کو کہہ سکتے ہیں ہم مراہق، اڈلسن. سادہ عشیرت امردا مطلب یہ کوئی چھوٹے ہی میں اپنے قبیلے کے سردار بن گئے. یہ پورا شعر ہوا. اب ترجمہ دیکھیے ایک بار.
रफ़ी अल अमादी वो कौम में बुलंद हैसियत वाले हैं, तवील नजादी और बहुत ज़्यादा ताकतवर हैं, सादा आशिरत व अमरदा, वो अपने कबीले के सरदार बन गए छोटे ही में, कम उम्र में ही, ये मतलब हुआ। ठीक है, अशार नहीं दिख रहा है? क्या सबको अशार नहीं दिख रहा है क्या? दिख रहा है, सब मेरे साथ प्रॉब्लम है? आपके साथ ये प्रॉब्लम होगा, नेटवर्क प्रॉब्लम होगा। ये आपने जो मैसेज किया है प्लीज आप उसको देख लो। ओके, शुक्रान। इज़ा बसत अलक़ौम इंद अलफ़िदाली अकुफ़हुम तब्तग़ी अलमहमदा। इज़ा बसत अलक़ौम इंद अलफ़िदाली, अब देखिए लफ्ज़ देखिए, बसता, पहले इसका मफ़हूम समझिए। इसका सीधा सा मफ़हूम ये है कि जब लोग सखर के पास आते हैं, जो कि बहुत ही फजीलत वाले इंसान हैं, साहिब फजल कमाल हैं, अपने सखर के पास आकर के अपने हाथ फैला देते हैं, तो सखर जो है उस वक्त अपनी तारीफ चाहते हैं। तारीफ कैसे चाहते हैं कि वो जो हाथ फैलाते हैं जिस चीज़ के लिए, वो उसको दे देते हैं तो उसको बदले में तारीफ मिलती है। ये सीधा। अब देखिए वर्ड देखिए, फिर तर्जमा कर लेंगे एक बार। इज़ा बसता, बसता में से होता है फैलाना। अलकौम जानते हैं। फिजाल, फिजाल का मतलब है ये कसीरुल फजली। फिजाल इसमें वो है मुबालगा, कसीरुल फजली, तो बहुत ज़्यादा फजल वाला, बहुत ज़्यादा एहसान करने वाला। अब फिजाल से मुराद कौन है? तो सख्र हैं फिजाल से मुराद। कफ़ुन जमा अकुफ़ुन का मतलब होता है हथेली। कफ़ुन जमा अकुफ़ुन हथेली। ठीक है, तो अब देखिए, इज़ा बसत अलक़ौम, जब लोग फैला देते हैं, इंदल फ़िज़ाली, बहुत ज़्यादा एहसान करने वाले के पास, अकुफ़्फ़हुम, अपनी हथेलियों को, तब तग़िल महमदा, तो उस वक्त आप तारीफ़ चाहते हैं। तो ये अपने भाई से आप मुखातब कर कह रहे हैं, उस वक्त आप तारीफ़ चाहते हैं, मतलब ये कि आप उनको दे देते हैं तो आपको इसके सिले में तारीफ़ मिलती है। ठीक है, अब आगे देखिए शेर। वकान इब्तिदारुहुम लिल-उला सारा फमद्द इलैहा यदा। वकान इब्तिदारुहुम लिल-उला सारा फमद्द इलैहा यदा। इब्तिदार का मतलब क्या होता है वो समझ जाइए पहले। इब्तदारा, पहले मफहूम समझिए। इसका सीधा सा मफहूम यह है कि जब कोई बुलंदी की कोई चीज़ होती है, शरफ वाली कोई चीज़ होती है, शरफ का कोई काम होता है, कोई अच्छा काम होता है, तो लोग उसकी तरफ जल्दी करते हैं, तो ये भी चल करके वहाँ अपना हाथ फैला देते हैं, उसकी तरफ सबसे पहले वो हाथ फैला करके उस काम को करते हैं जो भी अच्छा काम होता है। ये सीधा सा मतलब हुआ। अब देखिए, वकान इब्तिदारुहुम लिल-उला, इब्तदारा यब्तदिरु, इब्तिदार का मतलब होता है असरा युसरु इसरान, मतलब जल्दी करना। उला में से होता है बुलंदी। बुलंदी का यहाँ मतलब है कि शरफ वाला कोई काम, अच्छा काम। और वो उन लोगों का को जल्दी होता है बुलंदी की तरफ, सारा, तो ये चलते हैं, सारा इसिरु चलते हैं, फमद्द इलैहा यदा, तो वो उसकी तरफ अपना हाथ फैला देते हैं। मद्द यमुद्दु मद्दन मतलब होता है फैलाना, यदा हाथ, उसकी तरफ अपना हाथ फैला देते हैं, यानी बुलंदी की तरफ सबसे पहले अपना हाथ फैला करके उसको हासिल कर लेते हैं, ये मतलब हुआ। फनाल, अब आगे देखिए, आगे उसी का वो है। फनाल लती फौक ऐदीहिम मिनल मजदी सुम्मन तमा मुसइदा। नाला, वकान इब्तिदारुहुम लिल-उला सारा फमद्द इलैहा यदा, और उन लोगों को जल्दी होती है बुलंदी की, सारा, तो ये चलते हैं, फमद्द इलैहा यदा, और उस बुलंदी की तरफ अपना हाथ बढ़ा देते हैं लेने के लिए, हासिल करने के लिए। फनाल लती फौक ऐदीहिम मिनल मजदी सुम्मन तमा मुसइदा। नाला में से क्या होता है? नाला, ये नालो मतलब होता है पाना। फौक ऐदीहिम, ऐदी में से जानते हैं हाथ, फौक उनके, जो उनके हाथ से ऊपर है, उनके हाथ से ऊपर मतलब जो उनके बस में नहीं है, जो उनके बस में नहीं है। आगे उसी की तशरीह है, मिनल मजदी, वो क्या है? शराफत है। इसका सीधा सा मतलब आप समझ लें, फिर तर्जुमा करेंगे।
जब लोग कोई बुलंदी की चीज हासिल करना चाहते हैं तो ये सख्र जो है जल्दी से इसकी तरफ जाते हैं और हाथ फैला देते हैं। तो वो हाथ फैलाने के बाद उस चीज को हासिल करने के लिए तो जो आम लोगों के बस में नहीं है वो उस चीज को हासिल कर लेते हैं, पा लेते हैं। आम लोगों के बस में क्या नहीं है, वो शराफत हासिल नहीं कर सकते हैं, तो ये लेकिन सख्र हासिल कर लेते हैं और हासिल करने के बाद फिर ये लौट जाते हैं बुलंद होकर के, सुरखुरो होकर। ये सीधा सा मतलब। अब वर्ड देखिए, वर्ड पे ध्यान दीजिए। फनाल लती फौक़ ऐदीहिम, तो ये हासिल कर लेते हैं उस चीज को जो कि उसके हाथ के ऊपर है। वो चीज क्या है? मिनल मजदी, यानी कि शराफत हासिल कर लेते हैं। फौक़ ऐदीहिम का मतलब ये कि जो उनसे बालातर है, जो उनके बस में नहीं है। सुम्मा इंतमा मुसइदा, फिर वो इंतमा यंतमी, इंतमान का मतलब होता है मंसूब होना। असआदा युसइदु, इसआद का मतलब होता है साइदा, चढ़ना। फिर वो चढ़ते हुए आ जाते हैं, यानी मतलब ये किनाया है कि वो बुलंद हो जाते हैं, वो अपना सुरखरू हो जाते हैं और उनकी इज्जत बढ़ जाती है। आगे एक शेर और, अब आगे देखिए। वयहमिलु लिलकौमि मा आलहुम, वयहमिलु लिलकौमि मा आलहुम, व इन कान असगरहुम मौलिदा। इस शेर को पहले समझ लेते हैं। इसका मतलब ये है कि लोगों को जो चीज लोगों पे गिरा गुजरती है, जो लोग नहीं कर पाते हैं, तो ये उनको बर्दाश्त कर लेते हैं, ये उनको उठा लेते हैं उन जिम्मेदारियों को जो आम लोग नहीं कर पाते हैं, अगरचे ये उम्र में छोटे हैं। ये इस शेर का मतलब है, सख्र के बारे में। अब देखिए शेर देखिए। वो यहमिलु लिलकौमि मा आलहुम, हमाला यहमिलु का मतलब जानते हैं उठाना, लिलकौमि कौम के लिए, मा आलहुम, आलहुम का मतलब क्या है? आल याऊलू का मतलब है अज़ुमा, इश्तद्दा, यानी कि बहुत ही बारे गिरा हो जाना, यानी भारी हो जाना। ठीक है। आला मतलब होता है भारी हो जाना, जिसको कोई संभाल ना पाए। तो यहमिलु लिल कौमी मा अलहुम, तो लोगों के लिए वो उन चीजों को उठा लेते हैं जो उनको भारी कर देता है, यानी कि जो वो संभाल नहीं सकते हैं। आगे है व इन काना असगरहुम मौलिदा, अगरचे वो उनमें सबसे छोटे हैं पैदा होने के एतबार से, यानी कि अगरचे वो उनमें सबसे छोटे हैं, सबसे कम उम्र हैं। ठीक है, ये बताएं, ये शेर क्लियर हुआ? हाँ, आगे देखिए। जुमुअ दुयूफ इला बैतिही, जुमुअ दुयूफ इला बैतिही यरा अफदल अल कसबी अन युहमदा। अब इसका सीधा सा मतलब यह है कि सख्र जो है बहुत ज्यादा मेहमान नवाज है। जैसे इस तरह का भी सवाल आ सकता है कि कोई शेर दे दें, ये बता दें कि इस शेर क्या मफहूम क्या है। जैसे ये शेर है, इस शेर का सीधा सा मफहूम ये होगा कि सख्र जो है बहुत ज्यादा मिज़यात है, मेहमान नवाज है। ठीक है। तो मेहमान नवाज कैसे हैं कि मेहमानों की एक बड़ी भीड़ जो है उनके घर जाता है, लेकिन घर जाता है तो अपनी सबसे अच्छी कमाई जो समझते हैं, वो कहते हैं सबसे अच्छी कमाई ये है कि उनकी तारीफ की जाए, उनकी तारीफ हो। ये सबसे अच्छी कमाई सख्र समझते हैं कि मेरी सबसे अच्छी कमाई है कि मेरी तारीफ हो। ये सीधा सा मतलब है। अब आगे देखिए शेर। जुमू दुयूफ, जमउन के जमा जुमू होता है भीड़, जमउन जमा जुमू भीड़, हशदुन जमा हशूद के माने में। जुयूफ मतलब जानते हैं मेहमान, इला बैती ही उनका घर। तो जुमू दुयूफी, तो मेहमानों की एक भीड़ उनके घर की तरफ, यानी कि उनका घर जाता है, जाती है। मेहमानों की एक भीड़ उनके घर जाती है, एक भीड़ नहीं बल्कि बहुत सारे भीड़। यरा अफजल अल कसबी अन युहमदा, अफजल अल कसब, कसब मतलब होता है कमाई, कसब यकसब कसबन, अफजल अल कसब बेहतरीन कमाई। तो बेहतरीन कमाई ये समझते हैं वो ये है कि अन युहमदा, उसकी तारीफ की जाए, यानी कि बेहतरीन कमाई है कि उनकी तारीफ की जाए।
ओके, आगे देखिए, वो इन दुकिर अल मस्द अल्फैतहु तअज्जरा बिल मस्द सुम्मा इर्तदा। अब आगे देखिए कितने अच्छे अंदाज में इन्होंने बयान किया इस चीज को, कि अगर जहां भी मजदो शराफत की तारीफ होती है तो फौरन जो है सख्र उस मजदो शराफत को का जो है पाजामा भी बना लेते हैं और कुर्ता भी बना लेते हैं, यानी कि बिल्कुल अपने बदन को ढांक लेते हैं उसी मजदो शराफत ही के कपड़े से। ये सीधा सा मतलब है, यानी कि बिल्कुल वो मजदो शराफत का एक पैकर है। अब आगे देखिए, वो इन दुकिर अल मजदो, अगर मजदो शराफत का तज़किरा होता है, अल्फैतहु, अल्फा इल्फे इल्फा का मतलब होता है वजदा, ठीक है, अल्फा इल्फे इल्फान वजदा, ये बाबे इफाल से अल्फे, तो तुम उसको पाओगे कि तअज्जरा बिल मस्दी। तअज्जरा में से क्या होता है, देखिए इजार का मतलब क्या होता है, इजार मतलब पाजामा, तो उसी से एक वर्ब बना दिया तअज्जरा, पाजामा पहनना। तो तअज्जरा बिल मस्दी, तो मस्द का वो इजार बना लेते हैं, शराफत को वो इजार बना लेते हैं। सुम्मा इर्तदा, फिर उसी का वो रेदा बना लेते हैं। रेदा मतलब चादर, लेकिन यहाँ मफहूम यह है कि वो उसको कुर्ता बना लेते हैं, ऊपर वाला हिस्सा ढकने के लिए रिदा के लिए इस्तेमाल किया है। तो अपना पूरा बदन जो है मजदो शराफत की चादर से, उसके कपड़े से ढक लेते हैं। इर्तदा, इर्तदी, इर्तदा मतलब होता है चादर बनाना, तअज्जरा से होता है इजार बनाना। बताएं ये शेर क्लियर हुआ है? बहुत इजी, लेकिन एक दो वर्ड होते हैं ऐसे कि थोड़ा सा वो मुश्किल हो जाता है। किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बोलिएगा। आगे देखिए, गयासु अलाशीरती इन अमलहु युहीनु थिलाद व युहील जदा। गयास मतलब है कि बहुत ज्यादा मदद करने वाला, ठीक है, गौस, गौस से गयास, बहुत ज्यादा मदद करने वाला। तो आशिरा में से होता है कबीला, खानदान। तो कबीला के कबीला का बहुत ज्यादा मदद करने वाले हैं। इन अमहलू, अगर वो लोग फाके में पड़ जाएं। देखिए अमहला का मतलब क्या है, अमहला बाब इफ़ाल से है, अमहला युमहलु इमहालन, इनका मतलब होता है इन हबस अनहुल मतर, कि बारिश का रुक जाना, बारिश रुक जाता है तो इंसान फाका में पड़ जाता है। तो इसका सीधा मुरादी माना होगा कि अगर वो लोग फाके में पड़ जाते हैं, अमहला युमहलु इमहाल, फाके में पड़ना, उर्दू में यही बोलेंगे। तो वो कबीले की मदद करते हैं, इन अमहलु, अगर वो फाके में पड़ जाते हैं। युहीनु तिलाद, तिलाद में से क्या होता है, तिलाद का मतलब होता है तलीद जमा तिलाद, इसका मतलब होता है अल माल मौरूस, यानी कि जो इंसान बाप दादा से एक मौरूसी माल पाया रहता है तो उसको बोलते हैं तिलाद। अहाना युहीनु का मतलब एक तो लफ्जी मतलब होता है कि उसको हकीर समझना, ठीक से, लेकिन यहाँ युहीनु तिलाद का मतलब है कि वो मौरूसी माल को खूब खर्च करते हैं, दिल खोल करके बहाते हैं। वो युहील जदा, और वो सखावत को जिंदा करते हैं। युहील जदा, अहया युहील जदा, सखावत को जिंदा करते हैं। ठीक है, क्लियर हुआ ये शेर? अब ये जो पूरा शेर है, सर एक बार इस बोलिए, पूरे शेर के बाद, सर एक बार बोलिए। अच्छा ठीक है, गयासुल आशीरति इन अमहलु युहीनु तिलाद व युहील जदा, और ये कबीले की मदद करते हैं जबकि कबीले के लोग फाका कशी में, कहसाली में पड़ जाते हैं। युहीनु तिलादा, तो ये मौरूसी माल को खूब खर्च करते हैं दिल खोल कर। व युहील जदा, और वो सखावत को जिंदा करते हैं। जी बताएं, क्लियर हो गया? अब जी सर, जी सर। हाँ, ये वाला जो कसीदा है, इस पूरे कसीदा का कोई भी शेर दिया जाए, आपसे पूछा जाए कि ये जो कसीदा किसने कहा है और किस मौजू में कहा है, तो आप बताएंगे ये खंसा ने कहा है और ये रसा में है, ठीक है, मरसिया में है, उर्दू में हो तो मरसिया। और ये जो कसीदा है ये किस टाइप का है, आमूदी कसीदा है। और इस कसीदे का जो बहर है, बहर मुतकारिब है। बहर कफ याद रख लीजिएगा, क्या ठिकाना क्या हो जाए कभी, हालांकि मैं नहीं समझता हूँ इतने डीप में जाएं। और हाँ, एक चीज़ और, ये जो कसीदा है, इस कसीदे को किस शायर ने कहा है, एक शायरतुल मुखज़रिमा ने कहा है, ठीक है। एक सवाल यहाँ पे ये भी आ सकता है कि हजरत खंसा जो थी किस कैटेगरी के शुआरा में है, जाहिली, इस्लामी, या वो
मुखज़रम, तो आप बताएंगे ये मुखज़रमीन में से हैं, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग। अब आगे है हजरत काब बिन ज़ुहैर रज़ियल्लाहु अन्हु का कसीदा बुर्दा, तो वो पढ़ते हैं कसीदा बुर्दा। तो सबसे पहले काब बिन ज़ुहैर के बारे में पढ़ लेते हैं। ये बताएं, ये सब कुछ क्लियर हो गया? हाँ सर, हुआ सर। और ये समझ में आ रहा है ये तरीका सबको? ओवरऑल मैं पूछ रहा हूँ, या किसी को कोई इसमें प्रॉब्लम? चलिए ठीक है। नो डाउट सर। तो सर ओके, ठीक है। बोलें। जी, मैं बोला हर सबक जो सबक आप पढ़ा रहे हैं, हर सबक में से अगर एमसीक्यू दे देते तो अच्छा होता। पीडीएफ में से जिस दिन जो सबक पढ़ा रहे अच्छा, हैं उसी सबक के अंदर से अगर एमसीक्यू निकाल के आप पीडीएफ बना कर दे देते तो ये अच्छा होता हमारे लिए। एमसीक्यूज बनाने में कम से कम एक सबक का हमें 2-3 घंटे लगेंगे, ये सब मसला है। तो बारे कब देखते हैं। लेकिन यह है कि मैंने वो वादा किया है कि 500 एमसीक्यूज मैं दूंगा पूरा निकाल करके, तो उसी पे मैं सर काम कर रहा हूँ धीरे धीरे। लेकिन ये सर थोड़ा सा ये टॉपिक हो वाइज जाएगा, अगर इसलिए सर टॉपिक वाइज देंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा सर। देंगे तो बहुत अच्छा मेरे होगा सर। अच्छा सुनिए ना, ये हम लोग लास्ट में बात करते हैं। आप लोग चलें, इंशाल्लाह लास्ट में बात करते हैं। और जी ठीक जी है, जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। आगे देखिए काब बिन ज़ुहैर। तो काब बिन ज़ुहैर के बारे में पढ़ते हैं। तो काब बिन ज़ुहैर का जो कसीदा हमारे इसमें शामिल है वो कसीदा है कसीदतु बान सुआदू, ठीक है। और यहीं पे एक चीज याद रखें कि कसीदतु बान सुआदू का दूसरा नाम है कसीदतुल बुर्दा, ठीक है, कसीदतुल बुर्दा। और एक चीज मुझे एक नई चीज और मिली, क्योंकि मैं जो पढ़ाता हूँ मैं खुद पहले पढ़ता हूँ बहुत ही, हालांकि सारी चीजें पढ़ी हुई हैं लेकिन फिर भी। तो एक शरह में देख रहा था, उसने इस कसीदे का नाम कसीदतुल काबिया भी है, कसीदतु अल काबिया। तो बहरकैफ अब क्यों काबिया नाम है वो तहकीक की काब नाम मुझे है। काबिया। काब हाँ, तो काबिया इस वजह से नाम होगा कि हजरत काब रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, इस वजह से। जी, तो चलें पहले जो है काब बिन ज़ुहैर के बारे में जान लेते हैं। तो काब बिन ज़ुहैर जो हैं इनकी कुनियत है अबू उक़बा। अब सवाल यहाँ पे आ सकता है कि काब बिन ज़ुहैर की कुनियत क्या है, तो आप फौरन बताएंगे अबू उक़बा। और दूसरी चीज ये कि काब बिन ज़ुहैर इनका जो अब्बू था, इनका अब्बू का नाम क्या था, ये ज़ुहैर। काब बिन ज़ुहैर, काब के अब्बू का नाम था ज़ुहैर। अब इस तरह के भी सवाल आ सकते हैं कि शायरुन क़ाल क़सीदतल बुर्दा फमन अबूहु, एक शायर हैं जिन्होंने कसीदा बुर्दा कहा, तो उनका अब्बू का नाम क्या है, तो आप फौरन बताएंगे ज़ुहैर। अब ये सवाल घुमाया जाता है, बस आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रखना और फैक्ट्स, सारी चीज़ें फैक्ट भी ध्यान देना। और ये किस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं, मुज़नी। काब बिन ज़ुहैर मुज़नी कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, इस तरह के सवाल आ सकते हैं कि ये किस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं, आप फ़ौरन कहेंगे मुज़ैना कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं। सर एक सवाल था। मुझे ना बोल रहा है तो हम तकलीफ एक जगह पे देख रहा हूँ। हाँ जी, एक काम करेंगे, आप ये सवाल लास्ट में करें, मुझे समझ में नहीं आ रहा आप कहना क्या चाहते हैं, लास्ट में कीजिएगा जरूर, ठीक है। आप मुबशिर भाई आप जरा नेट देख लें, नेटवर्क प्रॉब्लम होगा आपके पास में भी। हाँ, तो अब देखिए ये जो काब बिन ज़ुहैर थे, काब बिन ज़ुहैर की परवरिश पर्दाख्त उनके अब्बू ने की थी, उनके अब्बू ने की थी, ओके। और इसके बारे में और भी चीज़ें हैं आगे, तो मैं अपने से नहीं बताऊंगा, इबारत के थ्रू ही बताऊंगा ताकि अच्छे से आपके सामने हो जाए। तो काब बिन ज़ुहैर रज़ियल्लाहु अन्हु की परवरिश पर्दाख्त उनके अब्बू ने की थी, ठीक है। और इनके बारे में बताया जाता है कि जब इस्लाम आ गया तो ये इनका एक भाई था बुजैर, ठीक है।
इनका एक भाई था बुजैर, तो ये और उनके भाई बुजैर दोनों जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निकल के आए और देखा कि क्या मामला है नहीं है। तो बुजैर इस्लाम ले आया पहले, बुजैर इस्लाम ले आया, और लेकिन काब इस्लाम नहीं लाया। इन्होंने अपने भाई को भेजा था कि पता कर क्या हो क्या है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, तो वो इस्लाम ले आया बुजैर, तो इन्होंने इस्लाम नहीं लाया। ठीक है, तो इस चीज की वजह से कि इनका भाई इस्लाम ले आया, इनको भेजा था पता करने के लिए, लेकिन उल्टा वो जो है इस्लाम ले आया, तो इसकी वजह से वो बहुत गुस्सा हुआ काब, और बहुत गुस्सा हुआ। तो गुस्सा हो करके उन्होंने बुजैर की भी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी हिजो की थी। इसने ये काब बिन ज़ुहैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने। उसके बाद उन्होंने जो हिजो की थी, हिजो में उन्होंने ये सारे अशार कहे थे, तो इनको भी जहन में रख सकते हैं। अला अब्लिगा अन्नी बुजैरन रिसालतन फहल लक फीमा कुल्त वैहक हल्लका हल्लका, तो ये पूरा शेर है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका जो खून है वो कर दिया था, हदर कर दिया था, कहा था कि इनका खून ये वाजिबुल कत्ल हैं। तो लोगों ने इनको डराया कि तुमको कत्ल किया जाएगा। तो फिर इनका जो भाई था बुजैर काब का, इनको बहुत ही रहम आया, उनको कहा कि देखो तुम इस्लाम कबूल कर लो और तौबा करो और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुजूर में हाजिरी दो तुम, तो माफ़ कर देंगे, उनसे माफ़ी मांगो। ठीक है, हजरत काब को कहा था इनके भाई बुजैर ने। और फिर जो है मुसलसल वो लोगों से पनाह मांगता रहा कि मुझे पनाह दे दो, पनाह दे दो, लेकिन किसी ने पनाह इसको नहीं दिया। और ये जो पनाह नहीं दिया था इसका भी उन्होंने शिकवा किया है अपने इसमें कसीदा बुर्दा में। तो उसके बाद लास्ट में हजरत अबू बकर के पास आए और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को लेकर गए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। फिर जो है ये इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल करके इन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की एक कसीदे से, जिसका नाम था कसीदा बुर्दा। और इनका जो ये कसीदा है कसीदा बुर्दा, ये कसीदा लामिया है। ठीक है, इनका जो काफिया है लामिया काफिया है। और जब उन्होंने ये कसीदा पेश किया था तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफ़ कर दिया। माफ़ करने के बाद अपना जो बुर्दा था, यानी चादर, बुर्दा में से होता है चादर, रेता, तो इन पे डाल दिया। इन पे डालने के बाद जो है इसी वजह से इस कसीदे को जो है कसीदा बुर्दा कहा गया। अब इस तरह के सवाल आ सकते हैं कि मन हुआ शायर अल्लज़ी खला अलैहि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुर्दतहु, वो कौन से शायर हैं कि जिस पे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर डाल दी, वो कौन से शायर हैं? तो आप फौरन बताएंगे वो हजरत काब बिन ज़ुहैर हैं। ठीक है, और ऐसे ही इसके बारे में ये भी सवाल आएगा कि कसीदा बुर्दा किसका है, या कसीदतु बान स्वादु किसका है? कसीदतु बान स्वादु किसने कहा? कसीदतु बान स्वादु, तो ये हजरत काब ने कहा है। दोनों के एक ही नाम है। कसीदा काबिया किसने कहा? ये काब ने कहा। और इनके भाई का नाम क्या था? इनके भाई का नाम था बुजैर, जो इनसे पहले इस्लाम कबूल कर लिया था। बताएं, ये चीजें क्लियर हो गई? जी सर। क्लियर हो रहा है। हाँ, एक चीज इसके बारे में, एक अहम चीज याद रखें कि इनकी जो परवरिश व पर्दाश्त हुई है काब की, बिल्कुल शायराना घराने में। ठीक है, शायराना घराने में, फिरौगत शेर व बाहतुल करीज, शेर के बाग में और शेर के वही बाहा मतलब बाग में जब पले बड़े हैं। रीजन क्या है? रीजन ये है कि इनका पूरा घराना शायर था। एक तरफ ये भी शायर थे, उनके भाई बुजैर भी शायर थे, उनके अब्बू ज़ुहैर भी शायर थे, मैं भी इनकी फूफी भी शायर थे शायद। तो सवाल ये आ सकता है कि मन हुआ शायर अल्लज़ी नशअ फी रौज़त अश-शायरी व बाहत अल-क़रीज़, वो कौन से शायर हैं जो कि शायराना घराने में पले बड़े? तो आप फौरन बताएंगे काब हैं। काब की एक ख़ास बात है, काब को समझने के लिए ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रखती हैं, और एग्जामिनर की निगाह भी इसकी तरफ रहती है। और दूसरी चीज़ ये कि ये जो है एकदम मुराहक़त से भी कम उम्र में, यानी अडल्सन की से भी कम उम्र में ये शायरी करने लगे थे।
تو ان کے ابو بھی چونکہ شاعر تھے، انہوں نے کہا بچے میں یہ شاعری کر رہا ہے تو ایسا نہ ہو کہ لوگ کہنے لگے رے تمہارا بیٹا کیسا شاعری کرتا ہے، کیسی شاعری کرتا ہے، تم اتنے بڑے شاعر ہو. تو ان کو روکا کہ دیکھو تم شاعری مت کرو، لے یہ دیکھو ابو فن تم شاعری مت کرو. لیکن وہ رک نہیں رہا، تو لاسٹ میں ان کو جو ہے آزمایا کہ دیکھیں یہ کس طرح کی شاعری کرتا ہے. آزمانے پہ یہ کامیاب ہو گیا کاپ کہ بہترین شاعری کرنے لگا. تو پھر کہا ٹھیک ہے شاعری کرو. اوکے، تو اتنی سی بات ہے. اب یہ جو ہے اتنے بڑے شاعر تھے کہ ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ہوتیا جو ہے، ہوتیا وہ ایک بہت بڑا شاعر ہے. ہوتیا نے ایک بار کہا ان سے کہ دیکھیے بھائی، دیکھیے جناب، آپ اپنی شاعری میں ذرا میری تعریف کر دیجئے، میرا اس کو کیا بولتے ہیں، میری تقریر لکھ دیجئے اپنی شاعری میں تاکہ میں بھی مشہور ہو جاؤں. تو پھر انہوں نے یہ شعر کہا تھا، فمن للقوافی شأنها من يحوقها اذا ما مضى كعب وفوض جرول كفيتك لا تلقى من الناس واحدا تنقل منها مثل ما نتنقل. تو یہ شعر کہہ کر کے حضرت کعب نے اپنی شاعری میں وہ ہوتیا کے بارے میں تعریف کی تھی. اتنے بڑے شاعر تھے کہ ہوتیا بھی اس کا قائل تھا. ہوتیا بھی بہت بڑا شاعر ہے. ایک سوال یہاں پہ یہ آ سکتا ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے، بہت زیادہ، کہ کعب جو ہے کس کیٹیگری کے شاعر ہیں؟ شاعر جاہلی، شاعر مخضرم، شاعر اسلامی، شاعر اموی. تو آپ فوراً بتائیں گے یہ شعراء مخضرمین میں تھے. ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے جاہلیت میں بھی شاعری کی، اسلام میں بھی شاعری کی تھی. کوئی سو رہے ہیں؟ اب یہ جو ہے اس میں یہ والا پیرا، اس پیرا میں بس وہی واقعہ ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پتہ چلا دونوں بھائیوں کو، تو انہوں نے کعب نے اپنے بھائی بزرگ، میوٹ کر لیں، आप लोग کون ڈسٹربینس ہوتا ہے، پلیز میوٹ کر لیں. सर आप मीट कर देंगे तो अच्छा होगा सर, डिस्टर्ब हो रहा है वो. کون ہے پلیز میوٹ کر لیں. کون ہے یہ؟ اور پھر سے دوبارہ سے آن کر رہا ہوں، ایک منٹ آپ ہونے دیں. सर सुना नहीं दे रहा है. सर सुना नहीं आ रहा है सर.
चलिए अब आवाज आ रही होगी, मैंने वो कर लिया, म्यूट हो गया था मुझसे, म्यूट हो गया था। अब आवाज आ रही है ना? ओके ओके ओके, चलिए। हाँ ये जो थे हजरत काब, आवाज आ रही है? आप बताएं, मैंने अनम्यूट कर लिया है। ओके। यस सर। ये सर आ रहा है। हजरत काब रज़ियल्लाहु अन्हु थे। ये एक मिन आइलतिन तुअरफु बिइजादत अश-शअरी व इत्क़ानी, यानी आइलतु शेर, एक ऐसे खानदान से थे कि जो खानदान के शायरी में मशहूर था। ठीक है, इनके कई भाई थे, उनमें से एक था बुजैर। तो बुजैर जो था इनका सबसे करीबी भाई था। ठीक है, और जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर पहुंची तो इन्होंने अपने भाई से बोला कि जाकर के पता करें मदीना कि क्या मामला है। तो गया तो वो इस्लाम कबूल कर लिया, हजरत बुजैर रज़ियल्लाहु अन्हु। तो इस्लाम कबूल करने के बाद काब उनका इंतजार करते रहे, देखा कि नहीं आ रहे हैं तो वो गुस्सा हुए, और गुस्सा होने के बाद इन्होंने जो है उनका भी हिजो किया। ठीक है, हिजो करने के बाद फिर जो है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको, उनका खून जो है हदर कर दिया था, यानी कि वाजिबुल कत्ल। तो लास्ट में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के एक कसीदा कहा और माफी मांगा। अब आगे देखिए, मुनासबतु कसीदति बान सआदु फ़क़ल बिल यमन मक़बूल, इसका बैकग्राउंड क्या है? मासूम उधर जाओ, बात करो, आवाज आ रही है इधर, उधर जाओ। तो देखिए इसका जो पस मंज़र है, इस कसीदे का पस मंज़र ये है कि जब बुजैर ने रज़ियल्लाहु अन्हु इस्लाम कबूल कर लिया तो इसकी वजह से इनको बहुत गुस्सा आया। किसको? काब को। तो बहुत गुस्सा आया तो उन्होंने पूरा पूरा कसीदा कह डाला, जिसमें बुजैर का भी हिजो किया और साथ साथ इस्लाम का भी हिजो किया। ठीक है, बुजैर और इस्लाम सब का उन्होंने हिजो किया, काब ने। तो हिजो करने के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने युबीहु दमहु, उनका खून जो है आपने वाजिबुल कत्ल करार दे दिया। ठीक है, तो फतह मक्का के बाद तो काब बिन ज़ुहैर को बहुत ज़्यादा डर महसूस हुआ कि अब जो है इनको भी कत्ल कर दिया जाएगा। तो अलग अलग सहाबा से वो मांगते रहे, पनाह मांगते रहे, तो किसी ने पनाह नहीं दिया। तो लास्ट में वो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास गए और उनसे पनाह मांगी। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, मैंने पढ़ा था कभी हन्नाफाखुरी में कि वो मस्जिद नबी आया और वहाँ पे उन्होंने माफ़ी मांगी और उसके बाद ये पूरा कसीदा सुनाया। ये कसीदे का पस मंज़र है। अब चलिए हम लोग कसीदा पढ़ते हैं। वो मस्जिद नबी आया था। ठीक है, ये कसीदा जो है, इस कसीदे में कितने अशार हैं? इस कसीदे में 85 अशार हैं। ठीक है, इस कसीदे में 85 अशार हैं। और इस कसीदे का जो वो है, जी कोई कुछ बोल रहे हैं, समझ में आ रहा है या ऐसा तो नहीं कोई वो है, प्रॉब्लम है? और ये जो इस्लाम कबूल किया था काब, ये फतेह मक्का के बाद इस्लाम कबूल किया था, ये भी याद रखें। इनकी जो वफात हुई है, इनकी वफात देखिए, वफात भी, तारीख़ वफात भी अब दे देते हैं बहुत अच्छे से, मैंने देखा था जैसे। तो इनकी जो वफात हुई है 524 हिजरी, किसकी? काब की, और 662 ईस्वी में। 524 हिजरी 662 ईस्वी में वफात हुई है इनकी। और दूसरी चीज़ ये कि इनका जो सबसे मशहूर है इनके दीवान में कसीदा बुर्दा है। हाँ, एक सवाल यहाँ पे आ सकता है जिसको हम पूरा कसीदे को समझने के लिए हम ये समझेंगे कि इनका जो कसीदा है, इनका अनासिर क्या है, यानी कि एलिमेंट्स क्या क्या हैं, कौन कौन से मौज़ूआत हैं इस कसीदे में। तो इस चीज़ को गौर से ध्यान से ज़रा देखें, इनके कसीदे का एलिमेंट्स, अनासिर क्या क्या हैं, इस चीज़ को ज़रा ध्यान से देखें। तो इनका जो कसीदा है
یہ تو قصیدہ ہے مدح نبوی میں. ایک سوال یہ آ جائے گا قصیدہ بردہ جو ہے اس کا ٹاپک کیا ہے, سیدھا سا اگر یہ سوال آئے تو آپ سیدھا سا یہ بتائیں گے یہ جو ہے مدح نبوی میں ہے, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مدح میں ہے یہ قصیدہ بردہ. لیکن اگر قصیدے کے پورے اور اس کے اجزاء کے بارے میں آئے کہ اس قصیدے میں کیا کیا ہیں, کیونکہ ڈائریکٹ تو مدح تک نہیں پہنچ گیا, تو سب سے پہلا ہے مقدمۃ غزلیہ. اس قصیدے کو جو شروع کیا ہے غزل سے شروع کیا ہے. غزل کا مطلب یہ کہ انسان جو ہے اپنے محبوبہ کے تذکرے سے شروع کرے شاعری کو, تو اسی کو بولتے ہیں غزل. ان کے بعد تو سب سے پہلے انہوں نے غزل سے شروع کیا ہے. غزل کے بعد پھر انہوں نے اپنا جو ناقہ ہے, اونٹ ہے, اونٹ کی انہوں نے وصف نگاری کی ہے. پھر اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے ان کی تعریف کی ہے اور ان سے معذرت پیش کی ہے, اور لاسٹ میں کہ آ کر کے انہوں نے مہاجرین کی تعریف بھی کی ہے. پی ڈی ایف از ناٹ ویزیبل. کیا سب کے ساتھ معاملہ ہے, پی ڈی ایف نہیں دکھ رہا ہے؟ دیکھ رہا ہے سر. اچھا, تو منیر الاسلام بھائی آپ کے ساتھ پرابلم ہوگا, نیٹ ورک پرابلم, پلیز دیکھ لیں. ٹھیک ہے, تو یہ جو قصیدہ ہے اس قصیدے کا جو آغاز ہوا ہے مقدمۃ غزلیہ سے ہوا. دیکھیے اگر بہت ڈیپ میں جائیں ایگزامنر تو کوشچن بنا سکتے ہیں کہ بِأَيِّ شَيْءٍ افتتح کعب بن زہیر قصیدتہ البردہ, کہ کس چیز سے کعب بن زہیر نے اپنا قصیدہ بردہ کا آغاز کیا. تو اس میں آ جائے کہ مدح النبی, الاعتذار الی النبی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف سے, ان سے معذرت پیش کرنے سے, ان کے سامنے معذرت پیش کرنے سے. نمبر 2 آ جائے, نمبر 3 آ جائے مقدمہ بالغزل, غزل سے, تو آپ فوراً لکھیں گے غزل سے, سب سے پہلے غزل ہے اس میں. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد ناقے کی تعریف ہے, پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے ان کی تعریف ہے اور انہوں نے معذرت پیش کیا, اور لاسٹ میں انہوں نے مہاجرین کی تعریف کی ہے. عبدالعزیز بھائی آپ کے ساتھ بھی نیٹ ورک پرابلم ہوگا, اس کو ذرا دیکھ لیں آپ. ٹھیک ہے, اور یہ ساری چیزیں کوئی اس میں زیادہ امپورٹنٹ ہے نہیں, اس وجہ سے اس کو اسکپ کرتے ہیں. چلیے اب قصیدہ پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس میں جو یہ قصیدہ ہے بان سعاد فقلب اليوم مطبول متیم اثرها لم یفد مقبول. یہ بہت ہی مشہور شعر ہے. اس شعر کو آپ یاد رکھیں گے. یہ شعر کہا ہے کس نے, تو آپ فوراً بتائیں گے یہ شعر کہا ہے کعب بن زہیر نے. ٹھیک ہے, یہ شعر کس نے کہا ہے, کعب بن زہیر نے کہا. آئیے ہم شاعری پڑھتے ہیں اس کو اچھے سے, مزہ آئے گا اس کی شاعری پڑھنے میں. بان سعاد فقلب اليوم مطبول, کس نے کہا ہے, یہ کعب بن زہیر نے کہا. یہ شعر یاد رکھیے گا. تو چلیے پڑھتے ہیں. چلیے شعر پڑھنے سے پہلے ایک بار اور ریویژن کر لیتے ہیں, حالانکہ بات ہو چکی ہے, کہ یہ جو پورا قصیدہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں ہے ایک چیز, لیکن انہوں نے جو شروع کیا ہے غزل سے. ایک چیز اور بتا دوں, قصیدہ جو ہے, جو لمبے لمبے قصائد ہیں نا سلیبس میں سارے پورا قصیدہ نہیں پڑھانے کا ارادہ ہے, بلکہ ان کے سلیکٹڈ اشعار پڑھاتا ہوں جو بہت زیادہ مشہور ہیں. ٹھیک ہے, تو اس میں بھی وہی چیزیں ہیں جو مشہور اشعار ہیں, وہ سب میں نے سلیکٹ کر کے آپ کو بھیجا ہے. تو اس میں ہے سب سے پہلے وہ چونکہ جو جاہلی طریقہ تھا کہ سب سے پہلے جو ہے محبوب کے دیار سے تذکرہ شروع کرتے تھے قصیدہ, تو ویسے ہی یہ بھی شروع کر رہے ہیں. تو اب دیکھیے کیسے شروع کر رہے ہیں. یہ بان السعاد فقلب اليوم مطبول متیم اثرها لم یفد مقبول. اس پورے شعر میں یہ کہہ رہے ہیں کہ سعاد جو ہے محبوبہ کا نام ہے, کہ سعاد جدا ہو گئی تو اس سے کیا ہوا کہ جدا ہونے کی وجہ سے میرا جو دل ہے وہ محبت کی بیماری میں مبتلا ہو گیا اور کمزور ہوتا جا رہا ہے, اور اس کے پیچھے میرا دل فریفتہ ہو گیا ہے, اور میرا دل وہ قیدی بن چکا ہے, اور اس طرح سے قیدی بنا ہے کہ اس قیدی کو ابھی تک آزادی نہیں ملی ہے. یہ پورا شعر کہہ رہے ہیں غزلیہ, غزل سے. اب ورڈ دیکھیے, بان السعاد, بانا مطلب ہوتا ہے افترقہ, بانا مطلب ہوتا ہے افترقہ. اچھا ٹھیک ہے, ایم ڈی نظم ثاقب 554 ہجری کیسے صرف وفات کو. چلیے اس کو ابھی یہ کوشچن لاسٹ میں کیجیے گا.
ٹھیک ہے, لاسٹ میں یہ کیجیے گا, بھولیے گا مت پلیز, دوبارہ ریپیٹ. بانا سعاد فقلب اليوم مطبول متیم اسرها لم یفت مقبول. تو بانا مطلب ہوتا ہے افترقہ, بانا مطلب افترقہ, جدا ہونا. اور ایک چیز میں بولوں, آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی نیٹ ورک کا پرابلم ہے تو آپ پوچھ لیں, اور اس میں کوئی کوشچن ہو تو لاسٹ ٹائم ہی پوچھیں تو اچھا ہے. اس وجہ سے کہ کوئی میسج آتا ہے تو کسی کا بھی ذہن وہاں جاتا ہے, ہر ایک کا, کہ دیکھیں کیا ہے میسج, اس کی وجہ سے بہت ساری چیزیں اسکپ ہو جاتی ہیں, چھوٹ جاتی ہیں, تو اس سے نقصان ہوتا ہے. تو سارے سوالات جو ہیں وہ لاسٹ میں کریں تو زیادہ اچھا ہوگا, مطلب اوور آل سب کے لیے. بانا سعاد فقلب اليوم, بانا مطلب ہوتا ہے افترقہ, جدا ہونا. سعاد اس کے محبوبہ کا نام ہے, قلبی جانتے ہیں دل. مطبول, مطبول من سے کیا ہوتا ہے, دیکھیے ایک ہوتا ہے مطبول مطلب ہوتا ہے السقم فی الحب, بولتے ہیں نہیں میں مریض عشق ہوں, کہ عشق کی بیماری لگ گئی مجھے. عشق کی بیماری میں جو انسان مبتلا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں مطبول. السقم فی الحب, کہ محبت کی وجہ سے جو بیماری ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں مطبول, جو مبتلا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں مطبول. تو سعاد جدا ہو گئی اور میرا دل آج عشق کی وجہ سے بیمار ہو گیا. متیم اسرہا, اسرہا اور اس کے پیچھے یہ پڑا ہوا ہے. لم یفد مقبول, مقبول من سے کیا ہوتا ہے, مقبول من سے ہوتا ہے مقید, اسیر. ہاں, قیدی یعنی کہ جس کو باندھ دیا گیا ہو, قید کر دیا گیا ہو, اس کو بولتے ہیں مقبول. اس کو یاد رکھیں ذرا. مقبول میں سے ہوتا ہے اسیر, قیدی. اور یفدہ میں سے ہوتا ہے ینجد یعنی کہ چھٹکارا پانا. لم یفدہ اس کو آزاد نہیں کیا گیا, لم یفدہ یعنی لم یحرر, آزاد نہیں کیا گیا ہے. متیم اسرہا اور اس کے پیچھے پاگل ہے. لم یفتہ مقبول, اور وہ دل اور وہ قیدی آزاد نہیں کیا گیا ہے. بتائیں یہ شعر کلیئر ہوا, پھر سے ترجمہ دیکھ لیجئے. بانا سعاد, سعاد آج جدا ہو گئی اور میرا دل آج اس کا عشق کی بیماری کی وجہ سے کمزور ہو گیا, بیمار ہو گیا. اور اس کے پیچھے متیم اسرہا, اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے. لم یفتہ مقبول, اور وہ قیدی کو آزاد نہیں کیا گیا. بتائیں یہ شعر کلیئر ہوا, از اٹ کلیئر؟ اللہ, واٹ, ریکارڈنگ نہیں ہو رہی؟ ریکارڈنگ نہیں ہو رہی ہے؟ سر ہو رہا ہے, سر ہو ایک رہی ہے. منٹ, ریکارڈنگ ہو رہی ہے نا؟ ہاں ہاں دیکھ رہی ہو رہی ہے. کسی نے لکھا ہے عبداللی کیا ہے, کفی, عبداللہ الکفی کیا ہے, کیا ریکارڈنگ نہیں ہو رہی ہے. اوکے حسناً, ایک منٹ دیکھ لوں, کنفرم کر لوں تاکہ پرابلم نہ. نہیں, ریکارڈنگ تو ہو رہی ہے. ہاں اب دیکھیں اسکرین وغیرہ سب ویزیبل ہے نا؟ یس سر ویزیبل ہے. آگے, وما سعاد غداة البین اذ رحلوا الا اغنوا غضیض الطرف مکحول. کیا زبردست شعر ہے. چلے خیر, ہم لوگ تو ایگزام کی تیاری کرنے ہیں, ورنہ شاعری پڑھنے کا الگ ہی مزہ ہے. وما سعاد, اس شعر میں جو کیا کہہ رہے ہیں, اس شعر میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں کیا تھا اس زمانے میں. اس زمانے میں یہ تھا کہ لوگ وہ کرتے تھے, ہجرت کرتے رہتے تھے. ایک جگہ خیمہ باندھ کے ہیں, پانی وغیرہ ہے تو وہاں ہے, پھر آگے چل کے کہیں اور چلے گئے. تو جس دن جدائی ہو رہی تھی تو اس دن سعاد, اس کی جو محبوبہ تھی, اس کی کیا حالت تھی, اس کی حالت یہ تھی کہ اس کی آواز جو تھی بہت ہی لذیذ تھی, بہت اچھی آواز تھی, اور وہ نظر جھکائی ہی بھی تھی. اور ان کی جو نگاہ تھی, ان کی نگاہ ایسی تھی کہ لگ رہا ہے کہ وہ سرما پہنی ہوئی ہے, یعنی کہ سرمئی آنکھیں جس کو بولتے ہیں اردو میں, کہ ایک دم نگاہ, اور جس آنکھ میں سرما ہو تو ظاہر سی بات ہے قاتلانہ ہوتی ہیں وہ آنکھیں. تو یہ شعر ہے پورا. اب ورڈ دیکھیے پھر چلتے ہیں ترجمہ. وما سعاد, اور سعاد نہیں تھا, سعاد محبوبہ کا نام ہے. غدات البین پڑھ چکے ہیں ہم لوگ معلقہ میں, کہ جدائیگی کی صبح, غدات
مطلب ہوتی صبح، بین جدائیگی. اذ رحلو، رحیلہ کا مطلب ہے انتقل، ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا، رحلہ یرحلو. اور سعاد نہیں تھی جدائیگی کی صبح جبکہ وہ لوگ کوچ کر رہے تھے، سفر کر رہے تھے، الا اغنو، مگر اس طور پر کہ ان کی آواز بہت ہی خوبصورت تھی، یعنی بلبل کی سی آواز تھی. اب اغنو کا مطلب کیا تھا وہ دیکھ لیں. اغنو جو ہے نا وہ اس سے بنا ہے، غنہ سے بنا ہے. غنہ، غنہ کیا بولتے ہیں؟ ناک سے جو آواز نکالتے ہیں. اب جو ناک سے جو آواز نکلتی ہے تو وہ ایک دم سے بہت ہی عورتوں کی آواز خصوصاً جو ناک سے نکلے، اور وہ آواز جس طرح سے ایک ہوا چلتی ہے، ہوا کے چلنے کی طرح وہ آواز لگتی ہے، تو یہ بہت ہی خوبصورت آواز مانی جاتی ہے. تو اسی کو بولتے ہیں اغنو، یعنی کہ وہ ناک سے آواز نکال لیتے اور بہت خوبصورت لگ رہا تھا. اور ظاہر سی بات ہے جب شاعری نعت وغیرہ پڑھتے ہیں یا جب گاتے ہیں تو ناک سے آواز نکلتی تو خوبصورت لگتی ہے. غزیز الطرف، غزیز الطرف کا مطلب ہوتا ہے، غزیز مطلب غزہ یغض مطلب ہوتا ہے جھکانا. غزیز الطرف جس نے نگاہ جھکائی ہوئی، طرف من سے ہوتا ہے آنکھ، ٹھیک ہے. مکحول، کحل یکحلو کا مطلب ہوتا ہے سرما لگانا. مکحول جس کو سرما لگا دیا گیا ہو. تو اب دیکھیے الا اغنو، مگر یہ کہ ان کی آواز بہت ہی خوبصورت تھی. غزیز الطرفی، نگاہ جھکی ہوئی تھی. مکحول، اور آنکھوں میں سرما لگا ہوا تھا. یہ پورا شعر ہوا. ورڈ کلیئر ہو گیا. اب شعر کا ایک بار اور ترجمہ دیکھ لیں. وما سعاد غدات البین اذ رحلوا، اور سعاد جدائیگی کی صبح جبکہ وہ لوگ کوچ کر رہے تھے تو ان کی آواز بہت ہی خوبصورت تھی اور نگاہ جھکی ہوئی تھی اور دونوں آنکھوں میں سرما لگا ہوا تھا. ٹھیک ہے، کلیئر؟ از اٹ کلیئر؟ یہ شعر کلیئر ہوا؟ جی سر. यस सर. جی. اب آگے والا بھی شعر ہے. یہ بھی ابھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف تو ہے قصیدہ بردہ میں، لیکن شروع میں جو ہے غزل کے اشعار ہیں. تو یہ بھی ایک دم غزل کے اشعار ہے، زبردست. حیفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا اشتكى قصر منها ولا طول. اور اس کا سیدھا سا مطلب آپ سمجھ جائیں پہلے کہ اس میں جو ہے اب سعاد کی جو جسمانی خوبصورتی ہے اس کی تعریف کر رہے ہیں. اب کیا ہے، اب اگر بہت زیادہ ڈیپ میں ایگزامنر جا کے کوشچن بنائے تو اس طرح سے کوشچن بنا سکتے ہیں. ما هو الشيء الذي يصفه الشاعر في هذا البيت، وہ کون سی چیز ہے کہ جس چیز کی وصف نگاری شاعر اس شعر میں کر رہے ہیں. حیفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا اشتكى قصر منها ولا طول. تو اس میں سے ایک آپشن آپ کو دے دیا جائے کہ الجمال الجسدی، وصف الجمال الجسدی الانثوی، کہ عورت کے جو ہے جو جسمانی خوبصورتی ہوتی ہے وہ. آپشن دے دیا جائے کہ وصف البین، جدائیگی کی یہ ہے. اور آپشن دے دیا جائے کہ وصف کذب اخلاف الوعد، یعنی وعدہ خلافی کی یہ چیزیں. تو آپ فوراً بتائیں گے کہ یہ جو جسمانی خوبصورتی اس کے. تو اس طرح کے شاعر اشعار جو پڑھیں اس حیثیت سے پڑھیں. اب اللہ یہ کہ ایسا مطلب نہیں دیکھا گیا ہے، زیادہ اس طرح نہیں جاتے ہیں، لیکن آگے کیا خیال. تو آپ دیکھیں جی جمال البدن حیفاء مقبلۃ. اس شعر کا پورا مفہوم یہ ہے کہ جب وہ آتی ہے، ٹھیک ہے، تو لگتا ہے کہ بالکل پتلی سی ہے، یعنی کہ کمر بہت ہی پتلی ہے. لیکن جب جاتی ہے تو اس کا پیچھے والا حصہ لگتا ہے کہ بہت ہی مطلب وہ ہے، گوشت ہے، پر گوشت ہے پیچھے والا حصہ. تو یہ کیا ہے، یہ خوبصورتی کی علامت ہوتی ہے خصوصاً عرب کے لیے. تو وہ جو ہے نہ ہی وہ لمبا تھی اور نہ ہی اس کا مطلب یہ کہ وہ ناٹے قد کی تھی، یعنی بالکل وہ فٹ تھی. یہ مطلب ہوا شاعری کا نا. اب ورڈ دیکھیے پھر ترجمہ کریں گے. حیفاء و مقبلۃ، حیفاء میں سے کیا ہوتا ہے؟ حیفاء بولتے ہیں ضامرۃ البطن کو. ضامرۃ البطن مطلب جن کا جو کمر ایک دم بالکل پتلی سی ہو تو اس کو بولتے ہیں حیفاء. مقبلتاً مطلب ہوتا ہے اقبل یقبل، اقبال بولتے ہیں آنے کو، یعنی کہ جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں اس کو بولتے ہیں آنے کو. مقبلتاً جو کہ آ رہی ہو، تو وہ آنے کے وقت ایسی لگتی ہے کہ اس کا کمر پتلا ہے. اجزاء مدبرۃ، ادبر یدبر، ادبار کا مطلب ہوتا ہے جانا، یعنی کہ جیسے یہاں کھڑا ہے ہمارا منہ یہ ہے، اب وہ اس کا پچھلا والا حصہ ہمارے سامنے ہے، تو جانے کو بولتے ہیں ادبر یدبر، ادبار. اجزا مطلب کیا ہوتا ہے؟
अज्जा बोलते हैं जख्मुल मकाद, यानी कि पीछे वाला हिस्सा बहुत पुरगोश्त हो, उसको बोलते हैं अज्जा। तो जब वो लौट के जाती है तो लगता है कि पीछे वाला हिस्सा बहुत ही पुरगोश्त है। ला इश्तका कसरुन, इश्तका इश्तकी मतलब होता है शिकायत किया जाना, कसरुन कसरुन मतलब होता है छोटेपन यानी कि नाटापन, और तूल में से होता है बहुत ज़्यादा लंबा। तो उससे जो है ना ही लंबी चीज़ की शिकायत की जाती है, ना ही उससे जो है छोटेपन की शिकायत, यानी मतलब ये कि ना वो लंबी है ना वो बहुत ज़्यादा छोटी है। ये पूरा वर्ड हुआ। अब वर्ड आप तर्जुमा देख लीजिए एक बार। हैफा व मुक़बिलतन अज्जा व मुदबिरतन, वो आते सामने से लगती है कि उसका कमर पतला है और पीछे से लगता है कि उसके पीछे वाले हिस्से पुरगोश्त हैं। ला इश्तका कसर मिनहा वाला तुलू, तो उसके अंदर ना ही छोटापन है, ये छोटापन नहीं नाटापन है, और ना ही बहुत ज्यादा लंबापन है। ये मतलब हुआ। क्लियर हुआ ये शेर? जी। आगे, अब आगे वाला जो शेर है, अब आगे वाले शेर में गजल के बाद अपनी महबूबा का जो वादा खिलाफी करती हैं तो उसका तज़किरा है, वादा खिलाफी का तज़किरा है। क्या है? या वैहा खुल्लतन लौ अन्नहा सदक़त बिवादिहा औ लौ अन्ना नुस्ह मक़बूल। इस पूरे शेर में वादा खिलाफी का तज़किरा है। इस शेर में इसमें ये कह रहे हैं कि है अफसोस उसकी कम से कम एक आदत ऐसी होती कि अगर वो अपना वादा को मतलब पूरा करती, वादा को सच साबित करती, या ये कि मैंने जो नसीहत की है, जो खैर खाई की बातें मैंने की है, वो मान जाती, कबूल कर लेती। ये पूरा मतलब हुआ। अब देखिए आप, हाँ वर्ड है या वैहा खुल्लतन, खुल्लतन से होता है आदतन, ठीक है, कि कितनी अच्छी उनकी आदत होती, लो अन्नहा सदक़त, वह कितनी अच्छी मतलब वह पहले था, सदक़त बिवादिया, सदक़त बिलवाद मतलब होता है कि वादा पूरा करना। लो अन्नहा सदक़त बिवादिया, अगर वो अपना वादा पूरा करती। और लो अन्ना नुस्ह मकबूल, नुस्ह मतलब होता है खैर खाई की बातें, मकबूल कबूल किया जाना, या ये कि जो खैर खाई की बातें थी वो कबूल करती, मानती। तो ये बताएं, ये मकबूल जो है ये मरफू क्यों है, बताएं जल्दी। लिमादा रुफिआ मकबूल, ऑप्शन दे रहा हूं। नंबर 1 फाइल, नंबर 2 खबर, नंबर 3 खबरु अन्ना, नंबर 4 खबराना। ओके खबरु अन्ना। सही, भगवाना। हाँ देखिए छोड़ दिया जाए नहीं, टाइम कम है इस वजह से थोड़ा सा जम के बैठे हैं, वरना फिर परेशानी हो जाएगी ना। शेर एक बार खबराना कंप्लीट क्या है करके सर, रिवीजन करते हैं प्लीज जी। सर? खबराना क्या है सर, प्लीज समझा दीजिए। देखिए हम लोग ग्रामर पढ़ेंगे ना तो उसमें पता चलेगा। इन्ना अन्ना का अन्ना लाकिन्ना जो है ये हुरूफ मुशब्बा बिल फेल है, ठीक है। हुरूफ मुशब्बा बिल फेल किस पे दाखिल होता है? मुब्तदा खबर पे। मुब्तदा को अपना इसम बना लेता है और उसको नसब देता है, और खबर को अपना अपनी खबर बना लेता है, उसको रफा देता है, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि यहाँ पे क्या है? लो अन्ना नुस्हा मकबूल, असल यहाँ पे ऐसा था अन्नुस्हु मकबूल, अन्नुस्हु मकबूल है कि नसीहत वो काबिल कबूल है, ये मतलब हुआ अन्नुस्हु मकबूल। लेकिन इस पे अन्ना दाखिल हो गया तो नुस्खा को मंसूब कर दिया और मकबूल को मरफू कर दिया, तो ये हुआ खबर अन्ना। तो अन्नुस्हा अन्ना के, अन्ना का इसमें मकबूल अन्ना के खबर। इज क्लियर? ठीक है सर, यस सर। जी ठीक है। हाँ आगे देखिए, लाकिन्नहा खुल्लतुन क़द सीत मिन दमही फजउन व वलउन व इखलाफुन व तब्दील। अब आगे बात कर रहे हैं ये कि ये इनकी आदत ही में, बोलते हैं ना उनके खून ही में बेवफाई है, खून ही में झूठापन है, ये पूरा मतलब है। तो अब वही कह रहे हैं लाकिन्नहा खुल्लतुन, लेकिन उसकी आदत ऐसी है, खुल्ला में से आदत, क़द सीता, सीता में से होता है खुलिता यानी कि मिल जाना, सीता मिल जाना, मिन दमिहा, सीता मिन दमिहा फजउन। अच्छा एक चीज ये बताएं कि फजउन लिमादा मरफूउन, फजउन जो है मरफू क्यों है? ऑप्शन फाइल, नंबर 2 नाइब फाइल, नंबर 3 खबर, नंबर 4 खबर व इन्ना। सीता का नायब बस फाइल है। उसके तर्जुमा कर रहा हूँ।
जी कद सीता का नायब फाइल है। वाह वेरी गुड, जबरदस्त। नहीं, नायब फाइल है, खबर नहीं है। सीता, यह है हाँ, सीता, नायब असल फाइल में है। नायब फाइल है सीता का, ठीक है, जी सीता का नायब फाइल है। ओके। और देखिए अगर नहव में कुछ भी ये है कमजोरी है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं, हम लोग नहव पढ़ेंगे और आप लोगों को इंशाअल्लाह पूरा क्रैक करना है। अब देखिए लाकिन खुल्लतुन, लेकिन उसकी आदत ऐसी है कि कद सीता, सीता मीन्स होता है खुलिका, कि मिला दी गई है, मिन दमी ही, उसके खून में, फजाउन, फजाउन मीन से क्या है, मुसीबत, ठीक है, मुसीबत मिला दी गई है, मतलब औरतें मुसीबत लेकर के आती, बोलते नहीं, बस वही चीज है। वो वलाउन, वला मीन से होता है किदबुन, और उसके खून में मिला दी गई है मिला दिया गया है झूठ। वो इखलाफुन, इखलाफुन जानते हैं वादा खिलाफी, और मिला दिया गया वादा, मिला दी गई है वादा खिलाफी। वह तब्दीलू, तब्दील का मतलब वही होता है रंग बदलना, बदल बदलू तब्दीलन, ठीक है, ये पूरा ये हुआ। अब तर्जुमा देखिए एक बार, लाकिन खुल्लतुन, लेकिन वो आदत ऐसी है कि कद सीता मिन दमीही, कि उसके खून में मिला दिया गया है फजउन, मुसीबत, व वलउन, और झूठा पन, व इखलाफुन, वादा खिलाफी, व तब्दीलू, और रंग बदलना, ठीक है। तो इसमें ये बताएं इखलाफ जो है किस बाब से है, इखलाफ, अखलफ युखलिफ, इखलाफ, बाबा इफ़ाल से। ओके, बाब इफ़ाल से, माशाअल्लाह, जय्यद, आप सब लोग आराम से क्लियर कर लेंगे। फमा तदूमु अला हालिन तकूनु बिहा कमा ततलवनु फी अस्वाबिहा अलगुलु। अब आगे वही बात कर रहे हैं, सीधी सी मतलब, सीधा सा मतलब आप ये समझें कि जिस तरह से गिरगिट रंग बदलती है ना, उसी तरह से स्वाद भी रंग बदलती है, बस इतनी सी बात है। और लेकिन यहाँ उनके सामने गिरगिट नहीं था, शायर के सामने, उनके सामने कुछ और था। वो ये था कि जैसे भूत होता है ना, भूत, अब भूत क्या होता है, वो अलग अलग रंग बदल जाता है, कभी किसी सूरत में, कभी किसी सूरत में, ये कॉन्सेप्ट याद आ जाता है। तो वो कह रहे हैं ऐसे भूत की तरह वो रंग बदलती रहती है, सीधा सा मतलब ये। अब वर्ड देखिए, फमा तदुमु, दामा यदुमु, दामन का मतलब होता है कि कायम रहना किसी एक चीज पे। फमा तदुमु, तो वो कायम नहीं रहती हैं, अला हालिन, किसी एक हालत पे, तकुनु बिहा, जिस हालत में वो है, बल्कि वो क्या करती है, मौजूफ है, बल्कि ततलव्वनु, कि वो बदलती रहती है, उसी तरह कमा ततलव्वनु फी अस्वाबिहल गुलू, जिस तरह के भूत अपने कपड़े में बदलते रहते हैं, भूत अपने कपड़े में बदलते रहते हैं। गुल का मतलब क्या है, गुल बोलते हैं तो सम्मिल अरब कुल्ल दाहियतन गुलन, तो हम उर्दू में तर्जुमा कर सकते हैं भूत, ठीक है। अब देखिए तर्जुमा, फमा तदूम अला हालिन, वो एक ही हालत पे नहीं रहती है जिस हालत में कि वो है, बल्कि वो बदलती रहती है, ऐसे ही कमा ततलव्वनु फी अस्वाबिहल गुलू, जिस तरह के भूत अपने कपड़े में बदलता रहता है। क्लियर हुआ, ये बताएं। जी सर। वला तमस्सक बिलवअद अल्लज़ी ज़अमत इल्ला कमा तुमसिकुल मा अलगराबिल, क्या जबरदस्त है। अब आगे ये कह रहे हैं कि वो अपने वादे पे कायम जो रहती है, ऐसे ही रहती है जैसे कि अगर पानी को हम छलनी में छांकें, छलनी मतलब वो जो होता है, छलनी की में अगर पानी को छांका तो पानी रहता है, नहीं रहता है ना, ठीक ऐसे ही वो अपने वादे पे कायम रहती है, यानी कि कोई भी वादा वो पूरा नहीं करते, बिल्कुल वादा खिलाफ है वो, ये मतलब। आगे वला तमस्सकु, तमस्सक में से क्या होता है, तमस्सका या तमस्सकु, तमस्सुकन बिही का मतलब होता है किसी चीज को मजबूती से पकड़ना, है ना, हदीस में, कुरान में, बरकफ है, कहीं याद नहीं आ रहा है वो नहीं, कुरान में तो है वातसिमु बिहब्लिल्लाह, हदीस में है कहीं तमस्सका, तो बरकफ। तो वला तमस्सकु बिल, अच्छा ये बताएं तमस्सका किस बाब से होगा, तमस्सका बाबा तफाउल से, तकब्बल का वजन पर। फाउल, बाब तफाउल, जी ठीक है। वला तमस्सकु बिल वादी, और उस वादे को वो पकड़ के नहीं रखती है, अल्लज़ी ज़ामत, यानी कि अल्लज़ी वादत, ज़ामत का मतलब यहाँ वादत, कि जो वादा उसने किया है ठीक उसी तरह, कमा तुमसिकुल माउल गराबिल, अमसक युमसिकु, इमसाक मतलब होता है पकड़ के रखना, अमसक इमसाक पकड़ के रखना, अलमा पानी, अलगराबिल गिरबाल की जमा है गराबिल, इसका मतलब होता है छलनी।
जिस तरह के छलनी पानी को पकड़ के रखती है। इसमें ये बताएं कि कमा तुमसिकुल मा अल गराबीलू, ठीक है, तो गराबीलू मरफू क्यों है? नंबर 1 मुब्तदा, नंबर 2 फाइल, नंबर 3 खबर व इन्ना। तुमसिको का फाइल है। जी, तुमसिको का फाइल है, बिल्कुल। सर एक क्वेश्चन करूंगा। जी, वाला तमस्सको असल में तमस्सको था। ततमस्सकु था, वो ता मौजूफ हो गया। और वजन की वजह से तदुमु नहीं, अपने दर्स में पढ़ेंगे ना, कुरान में है ना, ततनज़्ज़लुल मलाइकतु वरूहु, तो बाबे तफाउल जो होता है ना, तफाउल, उसकी जो ता है कभी कभार महज़ूफ हो जाती है, ठीक है, तो इस वजह से ऐसे ही यहाँ पे भी ये महज़ूफ हो गई है। वला ततमस्सकु था ये, तो ता महज़ूफ हो गया, तमस्सकु हो गया, ठीक है। हाँ बिल्कुल, तरक्तु फीकुम अमरैन लन तदिल्लु मा तमस्सक्तुम बिहिमा। तो आगे देखिए, चलिए ये शेर क्लियर हो गया। वला तुमसिकु बिल वादिल लदी ज़ामत, और वो उस वादे को ठीक से पकड़ के नहीं रखती, कायम नहीं रहती जो उसने वादा किया है। इल्ला कमा तुमसिकुल मा अल गराबीलु, मगर उसी तरह जिस तरह के एक छलनियां पानी को पकड़ के रखती हैं, तो छलनी पानी को पकड़ के थोड़ी रखती, पानी तो पूरा निकल जाता है, ऐसे ही वादा करती तो वो भूल जाती है। वमा कानत मवाईद उरकूब लहा मसलन वमा मवाईदुहा इल्ला अल अबातिल। अच्छा ओके, ठीक है, एक काम करें, और 7 मिनट रह गए हैं, क्या क्वेश्चन थे आप लोग, वो क्वेश्चन करें। 1-2 क्वेश्चन आए थे, तो फिर हाँ, इससे पहले एक चीज और, ये बताएं, टाइम कम है, मैं ये सोच रहा हूँ कि 5 दिन क्लास लें, तो आप लोग आ जाएंगे? जाएंगे। सर कोई दिक्कत नहीं है। इफ यू वांट एवरीथिंग इंडियन, नो दिक्कत। गूगल मीट में क्लास हो जाएगी, उसमें कोई इशू नहीं, लेकिन मसला ये है ना, गूगल मीट में रिकॉर्डिंग नहीं हो पाती है, ये मसला है, ठीक है। गूगल मीट में रिकॉर्डिंग नहीं होगा, ये टीचिंग में ठीक सही है। इसी में आएंगे, गूगल मीट में रिकॉर्डिंग नहीं होती है, तो इसलिए ये प्रॉब्लम हो जाएगा, और बाद में आपको ही रिवीजन करना हो तो परेशानी हो जाएगी ना। इस तरह से है, सुन लिए, बाद में रिवीजन कर लिए, तो थोड़ा सा नेट में वो रखें, कोई और ऐप है तो उससे में कर सकते हैं, लेकिन गूगल मीट नहीं। ना ये यही बेटर है सर, इसमें अच्छा होगा। यही बेटर है, अच्छा है, इसमें कर लेंगे। हाँ सर, यही अच्छा है सर, ठीक सर। और सर एक दिन बढ़ाएंगे तो टाइम चेंज कर लीजिए। कौन सा टाइम? जैसे कि 7 बजे से स्टार्ट कीजिए एक दिन के लिए, किसी एक दिन 7 बजे से सब रह पाएंगे, क्योंकि इसमें जितने लोग हैं सब कोई ना कुछ करते होते हैं, कोई मुदर्रिस हैं, कोई पढ़ रहे हैं, बहुत सारी चीजें, कोई जॉब कर रहे हैं। ये टाइम ठीक है सर, ये टाइम ठीक है, 9 बजे से अच्छा।